शहर के सबसे रोशन महल में शहजादी एलिना अपनी दुनिया में मसरूफ थी। वो सिर्फ एक शहजादी नहीं थी, वो एक ख्वाब देखने वाली, जद्दोजहद करने वाली और दिल से आज़ाद लड़की थी। उसका सबसे बड़ा शौक कपड़ों का डिज़ाइन बनाना था। रोज़ाना वो नए रंग और अंदाज सोचती, खाके बनाती और अपने छोटे से कमरे में कपड़ों को हकीकत में बदलती। एलिना के हर डिज़ाइन में जादू था। मुख्तलिफ रंग, मुनफरिद अंदाज और ऐसे नक्श जो किसी ने पहले नहीं देखे थे। कुछ दिन पहले उसने अपनी पहली चमकती हुई लिबास तैयार की थी, जो गुरूब आफताब के रंगों जैसी थी। लेकिन उसकी खुशियों में एक तलखी भी छुपी थी। उसके वालिदैन का सबसे बड़ा ख्याल था कि वो जल्द शादी करे। हर सुबह नाश्ते में वो एक ही बात दोहराया करते, एलिना, अब तुम जवान हो गई हो, तुम्हारी शादी का वक्त आ गया है। एलिना की हंसी रुक जाती और वो सर झुकाती। दिल में वो सोचती, मेरी जिंदगी सिर्फ शादी तक महदूद नहीं हो सकती। मैं अपना नाम, अपना काम और अपने ख्वाब बनाना चाहती हूँ। एक दिन एलिना अपने छोटे से कमरे में बैठकर किताबें और रसाइल देख रही थी और खाकों पर रंग भरती रही। इसी दौरान उसके वालिद बादशाह कमरे में आए। एलिना, आज हमने 3 शहजादे बुलाए हैं, तुम्हें उनसे मिलना होगा। एलिना की आंखों में थोड़ी चमक कम हो गई, लेकिन उसने मुस्कुराकर कहा, जी वालिद, मैं मिल लूंगी। रात को जब सब मेहमान महल में थे, एलिना ने महसूस किया कि हर शहजादा मुख्तलिफ था। एक निडर और बहादुर, एक चालाक और ज़हीन, एक शानदार और मेहरदान। लेकिन एलिना के दिल में कोई ख्वाहिश नहीं थी। वो अभी शादी के लिए तैयार नहीं थी। उसका दिल सिर्फ अपने ख्वाब और कपड़ों के डिज़ाइन में था। इसी शाम एलिना ने छत के बाग में छुपकर अपने खाके देखे और अपनी छोटी किताब में लिखा, मेरी तख्लीकात दुनिया देखेगी, मेरी मेहनत को पहचान मिलेगी और मैं अपनी ज़िंदगी अपनी मर्जी से जीऊंगी। ये वो लम्हा था जब एलिना की कहानी शुरू हुई, एक कहानी ख्वाब, जुर्रत और आज़ादी की, जिसमें वो ना सिर्फ माहिर डिज़ाइनर बनेगी बल्कि अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद करेगी। एलिना के कमरे में हर तरफ रंगीन कपड़े, धागे और कपड़े के छोटे छोटे नमूने बिखरे हुए थे। वो एक नए डिज़ाइन पर काम कर रही थी, एक फूलों से मुतासिर लिबास जो बाहर के हर रंग को अपने अंदर समोए हुए था। उसने सोचा, अगर मैं ये डिज़ाइन दुरुस्त तरीके से तैयार कर लूँ तो शायद वालिदैन भी मेरी मेहनत और शौक को समझें। एलिना ने सोच समझकर कपड़े के हर टुकड़े को जोड़ा और खुद के छोटे स्टूडियो में तैयार किया। वो अपने कपड़ों के हर रंग और हर सिलाई पर खुश थी, क्योंकि हर चीज़ में उसका दिल और जज्बा शामिल था। चंद दिन बाद महल में एक छोटा फैशन शो रखने का मंसूबा बनाया गया। एलिना का मकसद था कि वो अपने डिज़ाइन्स दुनिया के सामने पेश करे, लेकिन वालिदैन का वही पैगाम था, एलिना, पहले शादी के बारे में सोचो, फिर ये ख्वाब। एलिना ने दिल में जवाब दिया, मैं अपनी ज़िंदगी के फैसले खुद करूँगी और अपने ख्वाब पूरे करने की आज़ादी लूँगी। फैशन शो के दिन महल के बड़े हॉल में रोशनियों की चमक और रंगीन पर्दे सजाए गए थे। एलिना ने अपनी तैयार की हुई लिबासों को मॉडल्स पर पहनाकर देखना शुरू किया। हर लिबास अलग रंग, अलग अंदाज और मुनफरिद जाज़िबियत रखता था। वो देख रही थी कि कैसे मॉडल्स का चलना और लिबास का बहाव उसके डिज़ाइन की खूबसूरती को जाहिर कर रहा था। इस लम्हे एलिना का दिल जोश और खुशी से भर गया। मेहमान महल में हैरान थे। कुछ लोग तो ये भी कह रहे थे कि ये नौजवान शहजादी सिर्फ एक फैशन डिज़ाइनर नहीं बल्कि एक जादूगर भी है जो कपड़ों में ज़िंदगी भरती है। एलिना के वालिदैन भी हैरान थे। वो देख रहे थे कि किस तरह बेटी की मेहनत और तख्लीकी सलाहियत लोगों को मुतासिर कर रही थी। एलिना ने दिल में सोचा, ये सिर्फ आगाज़ है। मेरी मेहनत और डिज़ाइंस को दुनिया देखेगी और मैं अपनी मर्जी से अपनी ज़िंदगी के फैसले करूंगी। एलिना के वालिदैन की परेशानी दिन ब दिन बढ़ रही थी। वो चाहते थे कि एलिना जल्द शादी कर ले और महल में खुशियों की रोशनी फैले। रोज़ाना वो एक ही बात दोहराते, बेटी, तुम्हें अपने उम्र के मुताबिक शादी करनी चाहिए। अब मुख्तलिफ सल्तनतों के शहजादे तुमसे मिलने आएंगे। एलिना ने खामोशी से सर हिलाया, लेकिन दिल में वो सोच रही थी, मैं अभी किसी से शादी के लिए तैयार नहीं। मेरी ज़िंदगी के ख्वाब कपड़ों और डिज़ाइंस के साथ जुड़े हैं। मैं अपनी मेहनत से अपना मकाम बनाना चाहती हूँ। चंद दिन के बाद महल में सबसे पहले एक शहजादा ज़हीर आया। वो बहुत निडर और दिलेर था, लेकिन एलिना को पसंद न आया। जब वो एलिना के करीब आया तो एलिना ने पानी की छिड़कियां लेकर उसके कपड़ों पर पानी फेंक दिया। शहजादा ज़हीर हैरान रह गया और हंस हंस कर कहा, ये क्या कर दिया? एलिना ने मुस्कुराकर कहा, ये सिर्फ खेल है, मैं अभी किसी के साथ खेलने के लिए तैयार नहीं। शहजादा ज़हीर महल से शर्मिंदा होकर निकल गया और एलिना ने दिल में कहा, ये मज़ा तो अभी शुरू हुआ है।
چند دن بعد شہزادہ حسان آیا جو بہت شاندار اور مہربان دکھائی دیتا تھا۔ ایلینا نے پہلی نظر میں محسوس کیا کہ شاید یہ تھوڑا بہتر ہو، لیکن جیسے ہی وہ قریب آیا ایلینا نے بڑی سوچ سمجھ کر اس کے سامنے کچھ عجیب حرکتیں کیں۔ اس کے ہاتھ میں کپڑا گرا دیا اور اس کے جوتے میں پانی چھڑک دیا۔ شہزادہ حسان پریشان ہوا اور سوچنے لگا کہ یہ لڑکی واقعی کسی سے شادی کے لیے تیار نہیں۔ ایلینا نے دل میں مسکرا کر کہا، میری زندگی میرے خوابوں کی ہے اور میں کسی کے خوف یا خواہش سے اپنی محنت کو نہیں چھوڑوں گی۔ پھر محل میں ایک تیسرا شہزادہ فہیم آیا جو بہت چالاک اور ذہین تھا۔ ایلینا نے اسے دیکھتے ہی بڑی عجیب شکلیں بنا کر ڈرا دیا۔ شہزادہ فہیم تھوڑا گھبرایا اور سوچا کہ شاید یہ شہزادی کسی سے شادی کرنے کے لیے تیار نہیں۔ ہر دن جب نیا شہزادہ آتا ایلینا اپنی چالاکی، مزاح اور ہنسی سے اسے باہر نکال دیتی۔ اس کے والدین پریشان تھے اور ہر بار ایک دوسرے سے کہتے، ہماری بیٹی کو شاید کوئی پسند نہیں آ رہا۔ ہم نے ہر سلطنت کے شہزادے بلائے لیکن ایلینا کسی کے قریب بھی نہیں گئی۔ ایلینا کے والد بادشاہ دن بھر سوچتے اور چہرے پر فکر کی لکیریں آ جاتی تھیں۔ ملکہ بھی دل میں پریشان تھی، لیکن وہ جانتی تھی کہ ایلینا اپنے خوابوں اور آزادی کے لیے مضبوط تھی۔ اس نے خاموشی سے کہا، بیٹی کو وقت دو، وہ خود فیصلہ کرے گی۔ شاید ہمیں بھی سمجھنا ہوگا کہ اس کا دل ابھی شادی کے لیے تیار نہیں۔ ایلینا اپنی چھت کے باغ میں بیٹھی خود سے مسکرا رہی تھی اور دل میں سوچ رہی تھی، میں اپنی محنت اور ڈیزائن کے خواب پورے کروں گی۔ شہزادے آتے جائیں گے لیکن میں اپنی زندگی کی ڈیزائن خود بناؤں گی۔ کوئی بھی مجھے میری آزادی اور خواب سے نہیں روک سکتا۔ کچھ دن اور اسی طرح گزر گئے۔ محل میں ایک کے بعد ایک شہزادہ آتا، لیکن اب شہزادی ایلینا نے ان سے ملنے سے بھی انکار شروع کر دیا تھا۔ کبھی وہ کہتی، میری طبیعت خراب ہے، میں کسی سے نہیں مل سکتی۔ کبھی پیغام بھیجوا دیتی، آج سر میں شدید درد ہے، معذرت چاہتی ہوں۔ اور کبھی تو وہ اپنے کمرے کا دروازہ ہی بند کر لیتی تاکہ کوئی اسے دیکھ بھی نہ سکے۔ شہزادے محل میں گھنٹوں انتظار کرتے، پھر مایوس ہو کر واپس لوٹ جاتے۔ پورے شہر میں یہ بات پھیلنے لگی کہ شہزادی ایلینا کسی سے بات تک نہیں کرتی۔ یہ سب دیکھ کر بادشاہ کا صبر جواب دینے لگا۔ ایک شام وہ محل کے بڑے ہال میں ٹہلتے رہے، چہرے پر غصہ اور پریشانی صاف نظر آ رہی تھی۔ ملکہ نے آہستہ سے کہا، شاید ہمیں بیٹی کو وقت دینا چاہیے، وہ ابھی اپنے خوابوں میں الجھی ہوئی ہے۔ بادشاہ نے رک کر سخت لہجے میں جواب دیا، نہیں، اب بہت ہو چکا، میں خود اس سے بات کروں گا اور آج وہ میری بات ضرور سنے گی۔ یہ کہہ کر بادشاہ سیدھا ایلینا کے کمرے کی طرف بڑھا۔ ایلینا اپنے کمرے میں بیٹھی نئے لباس کا خاکہ بنا رہی تھی۔ جب دروازہ زور سے کھلا وہ چونک گئی۔ سامنے اس کے والد کھڑے تھے، آنکھوں میں سختی اور لہجے میں حکم۔ ایلینا، بادشاہ کی آواز گونجی، اب یہ سب مذاق بند کرو۔ تم کب تک شہزادوں سے بھاگتی رہو گی؟ ایلینا خاموش رہی، نگاہیں جھکائے بیٹھی رہی۔ بادشاہ نے آگے بڑھ کر کہا، تمہیں ان میں سے کسی ایک کو پسند کرنا ہی ہوگا۔ اگر تم نے خود فیصلہ نہ کیا تو میں خود تمہارے لیے شہزادہ چنوں گا اور تمہیں اسی سے شادی کرنی ہوگی۔ یہ الفاظ ایلینا کے دل پر بجلی بن کر گرے۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے اور آنکھوں میں آنسو آ گئے، لیکن اس نے خود کو روکے رکھا۔ وہ آہستہ سے بولی، ابا جان، میں شادی سے نہیں بھاگ رہی، میں صرف اپنے خواب پورے کرنا چاہتی ہوں۔ میری زندگی صرف شادی کے لیے نہیں بنی۔ بادشاہ نے سختی سے جواب دیا، خواب اپنی جگہ، لیکن تم ایک شہزادی ہو اور شہزادیوں کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں۔ یہ سن کر ملکہ بھی اندر آ گئیں۔ وہ دونوں کو دیکھ کر پریشان ہو گئیں۔ ملکہ نے نرمی سے کہا، برائے کرم آوازیں دھیمی رکھیں، بیٹی کو ڈراؤ مت، وہ ضدی نہیں، بس الجھی ہوئی ہے۔ لیکن بادشاہ کا فیصلہ صاف تھا، میں نے کہہ دیا ہے، اب یا تو ایلینا خود کسی شہزادے کو پسند کرے یا پھر میری پسند قبول کرے۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے نکل گیا۔ ایلینا وہیں بیٹھ گئی، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ خود سے بولی، کیا میرے خواب اتنے بے قیمت ہیں؟ کیا مجھے اپنی زندگی کا حق بھی نہیں؟ اس رات ایلینا سو نہ سکی، کھڑکی سے باہر آسمان کو دیکھتی رہی اور سوچتی رہی کہ اگر اس نے اب بھی خاموشی اختیار کی تو شاید اس کی زندگی کا فیصلہ کوئی اور کر دے گا۔ اس کے دل میں ایک عجیب سا خیال جنم لینے لگا، ایک ایسا قدم جو اس کی زندگی کو ہمیشہ کے لیے بدل سکتا تھا۔ لیکن وہ قدم کیا ہوگا، یہ وہ راز تھا جو ابھی پردے میں چھپا ہوا تھا۔ اگلی صبح محل میں غیر معمولی خاموشی تھی۔ سورج اپنی روشنی پھیلا چکا تھا، لیکن شہزادی ایلینا کے دل میں اندھیرا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی ہوئی بادشاہ کے کمرے کی طرف گئی۔ یہ اس کی آخری کوشش تھی۔ دروازے کے باہر رک کر اس نے گہری سانس لی اور پھر اندر داخل ہوئی۔ بادشاہ اپنی کرسی پر بیٹھا تھا، چہرے پر وہی سختی، آنکھوں میں وہی فیصلہ۔
एलिना ने कांपती हुई आवाज में कहा। अब्बा जान, मैं आपसे आखिरी बार बात करना चाहती हूँ, बराए करम मेरी बात सुन ले। बादशाह ने सर उठाया, लेकिन उसके चेहरे पर नरमी ना थी। एलिना आगे बढ़ी, आंखों में आंसू लिए बोली, मैं जिद्दी नहीं हूँ, मैं नाफरमान नहीं हूँ, मैं सिर्फ अपनी जिंदगी को समझना चाहती हूँ। मेरा दिल अभी शादी के लिए तैयार नहीं, मुझे अपने ख्वाब पूरे करने दें। कमरे में खामोशी छा गई। चंद लम्हों बाद बादशाह ने सख्त लहजे में कहा, बस, मैं मजीद कुछ नहीं सुनना चाहता, मेरा फैसला हो चुका है। एलिना के दिल की धड़कन तेज हो गई। बादशाह खड़ा हुआ और बोला, कल एक मशहूर सल्तनत का शहजादा तुमसे मिलने आ रहा है, उसी से तुम्हारी शादी तय होगी। ये मेरा आखिरी फैसला है। ये अल्फाज एलिना के लिए किसी जख्म से कम न थे। उसकी टांगें कांपने लगीं, होंठ लरस गए और आंखों से आंसू बहने लगे। वो बस इतना कह सकी, अब्बा जान, आप मुझे समझने की कोशिश भी नहीं कर रहे। लेकिन बादशाह ने मुंह मोड़ लिया। एलिना आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटी और भारी दिल के साथ कमरे से निकल गई। वो अपने कमरे में आकर दरवाज़ा बंद करके ज़मीन पर बैठ गई। घंटों वो रोती रही। वो अपने हाथों को देखती, वही हाथ जो कपड़ों में ख्वाब बुनते थे आज कांप रहे थे। वो खुद से बोली, अगर मैं यहाँ रही तो मेरा ख्वाब मर जाएगा, मेरी आवाज़ दब जाएगी और मैं सिर्फ एक फैसला बनकर रह जाऊंगी। रात गहरी होने लगी। महल में चिराग जल उठे, लेकिन एलिना के दिल में एक और रोशनी जाग उठी, हौसले की रोशनी। उसने अपने आंसू पोंछे, खड़ी हुई और आईने में खुद को देखा। नहीं, मैं हार नहीं मानूंगी। अगर मुझे अपने ख्वाब पूरे करने हैं तो मुझे खुद रास्ता चुनना होगा। उसी लम्हे उसने घर छोड़ने का फैसला कर लिया। वो जानती थी ये आसान नहीं होगा, खतरा होगा, अनजान रास्ते होंगे, लेकिन उसका ख्वाब इस खौफ से बड़ा था। उसने आहिस्ता से अपनी पसंदीदा किताबें, चंद खाके और अपने बनाए हुए कपड़ों के नमूने समेटे। खिड़की से बाहर अंधेरा फैला हुआ था और दूर कहीं आज़ादी की सदा सुनाई दे रही थी। एलिना ने आखिरी बार महल की दीवारों को देखा और दिल में कहा, मैं जा रही हूँ अपने ख्वाबों को जिंदा रखने के लिए। ये सिर्फ भागना नहीं था, ये अपनी पहचान की तलाश थी। रात के आखिरी पहर, जब महल गहरी नींद में था, शहजादी एलिना खामोशी से महल की पिछली राहदारी से निकल गई। चांदनी उसके रास्ते पर हल्की सी रोशनी डाल रही थी और हर कदम के साथ उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। पीछे महल रह गया था और आगे एक अनजान रास्ता। कई घंटों के सफर के बाद वो एक गहरे और खामोश जंगल में दाखिल हुई। दरख्त इतने ऊंचे थे कि आसमान छुप गया था। हवा में अजीब सी सरसराहट थी, जैसे जंगल खुद कोई राज छुपाए बैठा हो। एलिना थकी हुई थी, पांव दर्द कर रहे थे, लेकिन वो रुकी नहीं। कुछ दूर जाकर अचानक उसे दरख्तों के दरमियान एक छोटा सा घर नजर आया। वो हैरान रह गई, जंगल के बीच ये घर? घर का दरवाजा खुला हुआ था, अंदर से हल्की सी रोशनी आ रही थी। एलिना ने हिम्मत जमा की, आहिस्ता से दरवाजे के करीब गई और धीमी आवाज में पुकारा, क्या यहाँ कोई है? चंद लम्हों तक खामोशी रही, फिर अचानक अंदर से कदमों की आहट सुनाई दी। दरवाजे के सामने एक छोटे कद का आदमी आकर खड़ा हो गया। उसकी दाढ़ी सफेद, आंखें तेज और मुस्कुराती हुई थीं। उसने नरमी से कहा, मैं बूना हूं और आप शहजादी एलिना हैं। ये मेरा घर है, खुशामदीद। एलिना चौंक गई। आप मेरा नाम कैसे जानते हैं? बूना मुस्कुराया, मैं जानता हूं कि आपने महल अपने ख्वाबों के लिए छोड़ा है। कुछ लोग सिर्फ भागते हैं, लेकिन कुछ लोग अपने ख्वाब ढूंढने निकलते हैं। आप दूसरी किस्म में से हैं। एलिना की आंखें भर आईं। किसी ने पहली बार उसके दिल की बात समझी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता घर के अंदर दाखिल हुई। अंदर का मंजर देखकर वो हैरान रह गई। चारों तरफ कपड़े, धागे, सुइयां और रंगीन कपड़े रखे थे। दीवारों पर लिबासों के खाके लगे हुए थे। हर खाका मुनफरद था, हर नक्श में मेहनत और सोच झलक रही थी। एलिना ने खाका उठाया। ये आपने बनाए हैं? बूना ने सर हिलाया। हाँ, मैं सिलाई करता हूँ, लिबास बनाता हूँ और जो दिल में आता है कागज पर उतार देता हूँ। एलिना की आंखों में चमक आ गई। वो एक एक खाका देखने लगी और दिल ही दिल में बोली, ये तो वही जुबान है जो मेरा दिल बोलता है।
اس نے مسکرا کر کہا، میں بھی یہی کرتی ہوں، کپڑوں میں خواب سیتی ہوں۔ بونا نے گہری نظر سے اسے دیکھا اور بولا، پھر تو یہ سفر لمبا ہوگا شہزادی، یہاں سے صرف جنگل شروع نہیں ہوتا، یہاں سے تمہاری اصل پہچان کا سفر شروع ہوگا۔ ایلینا نے کھڑکی سے باہر جنگل کی طرف دیکھا۔ ہوا میں ٹھنڈک تھی اور دور کہیں کسی پرندے کی آواز آئی۔ اس نے دل میں محسوس کیا کہ یہ جگہ محض پناہ نہیں بلکہ نئے سفر کا پہلا قدم ہے۔ وہ آہستہ سے بولی، میں اپنے خواب پورے کرنا چاہتی ہوں، چاہے راستہ کتنا ہی مشکل کیوں نہ ہو۔ بونا مسکرایا، تو پھر آرام کرو، کل سے ہم ایک نئے سفر کی شروعات کریں گے۔ ایلینا نے سر ہلایا۔ اس رات جنگل کے بیچ ایک چھوٹے سے گھر میں شہزادی نے پہلی بار خوف کے بغیر نیند لی، اور کہیں نہ کہیں قسمت نے مسکرا کر اگلا باب کھول دیا تھا۔ اگلی صبح جنگل میں سورج کی روشنی درختوں کے پتوں سے چھن چھن کر اندر آ رہی تھی۔ شہزادی ایلینا آنکھ کھلتے ہی ایک عجیب سی تازگی محسوس کرنے لگی۔ یہ محل نہیں تھا، یہاں کوئی حکم، کوئی دباؤ نہیں تھا، صرف خاموشی اور دل کی آواز۔ وہ باہر نکلی تو بونا پہلے ہی جاگ چکا تھا۔ وہ کپڑوں کے ٹکڑے ترتیب سے رکھ رہا تھا اور دھاگوں کو سلجھا رہا تھا۔ ایلینا نے مسکرا کر کہا، میں اب رکنا نہیں چاہتی، میں اپنے خواب کو حقیقت بنانا چاہتی ہوں۔ بونا نے سر ہلایا۔ خواب پورے تب ہوتے ہیں جب انسان ان پر دن رات کام کرے۔ اگر تم تیار ہو تو یہ جگہ تمہاری پہلی درسگاہ ہے۔ اسی دن سے ایلینا نے کام شروع کر دیا۔ وہ جنگل میں جاتی، درختوں کی چھال کو دیکھتی، پھولوں کے رنگ گنتی، پرندوں کے پروں کی بناوٹ محسوس کرتی۔ قدرت اس کی سب سے بڑی استاد بن گئی۔ وہ واپس آ کر کاغذ پر وہ سب اتارتی، ایسے لباس جو ہوا کی طرح ہلکے، پھولوں کی طرح نرم اور درختوں کی طرح مضبوط تھے۔ بونا اسے سلائی کے باریک گر سکھاتا اور ایلینا اسے رنگوں کی ہم آہنگی سمجھاتی۔ دونوں کے خیالات ایک دوسرے کو مکمل کرتے تھے۔ کئی دنوں کی محنت کے بعد پہلا لباس تیار ہوا۔ وہ سادہ تھا مگر اس میں وقار تھا، اس میں جنگل کی خوشبو تھی اور خوابوں کی سچائی۔ ایلینا نے اسے ہاتھ میں لے کر آنکھیں بند کیں۔ اس لمحے اسے یقین ہو گیا کہ اس نے صحیح راستہ چنا ہے۔ وقت گزرتا گیا، لباس بنتے گئے، خاکے بڑھتے گئے۔ جنگل کے قریب رہنے والے لوگ آہستہ آہستہ اس چھوٹے سے گھر تک آنے لگے۔ کوئی کہتا، ایسے لباس ہم نے کبھی نہیں دیکھے۔ کوئی بولتا، ان میں عجیب سی کشش ہے۔ ایلینا کا نام جنگل سے نکل کر قریب کی بستیوں تک پہنچنے لگا۔ وہ شہزادی نہیں کہلاتی تھی بلکہ وہ لڑکی جو خواب بنتی ہے کہلانے لگی۔ ایک شام ایلینا نے بونا سے کہا، میرا خواب اب صرف میرا نہیں رہا، میں چاہتی ہوں کہ میری محنت دوسروں کے لیے بھی امید بنے۔ بونا نے مسکرا کر جواب دیا، یہی تو اصل کامیابی ہے، جب خواب خود غرض نہ رہیں۔ ایلینا نے آسمان کی طرف دیکھا۔ اسے پہلی بار محسوس ہوا کہ اس کی سانسیں آزاد ہیں۔ وہ جانتی تھی کہ راستہ ابھی طویل ہے، آزمائشیں آئیں گی اور ماضی بھی اس کا پیچھا کرے گا، مگر اب وہ کمزور نہیں تھی۔ اس نے اپنے خواب کو سلائی کی ہر ٹانکے میں زندہ کر دیا تھا۔ وقت خاموشی سے گزرتا رہا اور جنگل کے اس چھوٹے سے گھر میں ایک بڑا خواب پلتا رہا۔ شہزادی ایلینا اور بونا دن رات محنت کرتے رہے۔ لباس صرف کپڑے نہیں تھے، وہ کہانیاں تھے، حوصلے کی، آزادی کی اور خود پر یقین کی۔ ایک دن اچانک قریب کی ایک بڑی بستی سے اہم لوگ جنگل تک آ پہنچے۔ انہوں نے وہ لباس دیکھے جو قدرت کے رنگوں میں ڈھلے ہوئے تھے۔ کسی نے کہا، ایسے لباس دنیا نے پہلے کبھی نہیں دیکھے۔ کسی نے کہا، یہ صرف ہنر نہیں، یہ احساس ہے۔ یہ خبر آہستہ آہستہ دور دراز سلطنتوں تک پھیل گئی اور پھر یہ خبر محل تک بھی جا پہنچی۔ بادشاہ نے جب یہ سنا کہ جنگل میں کوئی ایسی لڑکی ہے جو لباسوں سے دنیا کو حیران کر رہی ہے تو اس کا دل چونک اٹھا۔ ملکہ نے جب ان لباسوں کی تفصیل سنی تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے دھیمی آواز میں کہا، یہ ہماری ایلینا ہی ہو سکتی ہے۔ چند ہی دنوں بعد بادشاہ اور ملکہ جنگل کی طرف روانہ ہوئے۔ جب وہ اس چھوٹے سے گھر کے سامنے پہنچے اور ایلینا کو دیکھا تو وقت جیسے رک گیا۔ ایلینا ٹھٹک گئی۔
वो लम्हा खामोश था, लेकिन दिलों से भरा हुआ। मलका ने आगे बढ़कर अपनी बेटी को गले लगा लिया। हमने तुम्हें समझने में देर कर दी, लेकिन आज हमें तुम पर फख्र है। बादशाह की आंखें भी नम थीं। उसने धीरे से कहा, तुमने साबित कर दिया कि ख्वाब जिद नहीं होते, वो पहचान होते हैं। हम तुम्हारे साथ हैं। इसी लम्हे एक बड़ा फैसला हुआ। बादशाह ने ऐलान किया कि एक अजीम नुमाइश मुनक्किद की जाएगी, ऐसी नुमाइश जो पूरी दुनिया देखेगी। एलिना और बोना ने मिलकर तैयारी शुरू कर दी। इस नुमाइश में सिर्फ शाही लोग ही नहीं, बल्कि महल के मुलाजिमों के बच्चे, एलिना के दोस्तें और आम लोग भी शामिल थे। हर एक ने एलिना के बनाए हुए लिबास पहने। छोटे बच्चे मुस्कुराते हुए चले, नौजवान लड़कियां वकार से, और सबकी आंखों में एतमाद था। जब वो सब राहदारी पर चले तो लोग खड़े हो गए। दुनिया भर से आए हुए दानिश्वर, फन के माहिर और सल्तनतों के नुमाइंदे हैरत से देखते रह गए। कोई बोला, ये सिर्फ नुमाइश नहीं, ये इनकलाब है। उस दिन शहजादी एलिना दुनिया की नज़रों में एक अजीम तख्लीक़कार बन चुकी थी। बादशाह ने खुद ऐलान किया, आज से मेरी बेटी सिर्फ शहजादी नहीं, बल्कि सल्तनत की पहचान है। वक्त गुजरा, एलिना का नाम हर तरफ मशहूर हो गया। और फिर एक दिन एलिना ने खुद फैसला किया। उसने अपनी माँ से कहा, अब मैं शादी के लिए तैयार हूँ, क्योंकि अब मैं खुद को पा चुकी हूँ। उसने एक ऐसे शख्स को चुना जो उसके ख्वाबों की इज्जत करता था, जो उसकी मेहनत को समझता था और जो उसके साथ चलना चाहता था, ना कि उसे रोकना। शादी सादगी से हुई, खुशी से हुई और दिल की रजामंदी से हुई। बोना मुस्कुराते हुए दूर खड़ा था। उसने आसमान की तरफ देखा और आहिस्ता से कहा, ख्वाब अगर सच्चे हों तो रास्ते खुद बन जाते हैं। और यूं शहजादी एलिना की कहानी ये सिखा गई कि ख्वाब देखना जुर्म नहीं और उन्हें पूरा करना बगावत नहीं। असल कामयाबी खुद पर यकीन रखने में है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो बराए करम वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये कहानी कैसी लगी।